अगर मुखातब किया है, जिक्र भी किया है, तो मुहम्मदुर रसूलुल्लाह है ना। और बहुत कुछ अल्फाज हैं नबी की शान में। कहीं अल्लाह ने खुल करके तो ये नहीं कहा है कि ए मेरे नबी, आप जैसे सब इंसान हैं, बशर हैं, वैसे आप भी हो, ये तो नहीं कहा है। कहलवा दिया है, कहलवा दिया है इसलिए कि अगर मैं कह देता हूँ, मौका बड़ा नाजुक था, बहुत ही नाजुक मौका था। आज तक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और नमरूद का वाक़या हम भी जानते हैं, आप भी जानते हैं कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को इब्राहीम अलैहिस्सलाम, देखिए इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बुलाया, मुनाजरा किया, बहुत कुछ सवाल किया। आखिर में दो सवाल, एक सवाल ये किया कि तुम्हारे रब की क्या खासियत है। कहा मेरा रब जो है जिंदा भी करता है और मुर्दा भी करता है, जिंदगी भी देता है और फिर मौत भी देता है, ये मेरे खुदा की शान है। तो उसने कैद से दो कैदियों को मंगाया, एक को आज़ाद कर दिया और एक को जो है कत्ल करवा दिया। कहा ये ताकत तो मेरे अंदर भी है, ये ताकत तो मेरे अंदर भी है, मैं भी जिसे चाहूँ जिंदगी दे दूँ, मैं जिसे चाहूँ कत्ल कर दूँ, मौत दे दूँ। तो ये अगर तुम्हारे खुदा की सिफत है तो ये तो मैं भी कर सकता हूँ। कहा अच्छा ठीक है। अब आपने सवाल किया था तो मैंने जवाब दे दिया, बताया कि ऐसा ऐसा है, अल्लाह ऐसा है, तो आपने उसकी तरदीद कर दिया। अब मैं एक सवाल करता हूँ, आप बता दीजिए। मेरा खुदा रोजाना सूरज को पूरब से निकालता है और पश्चिम को गुरूब करता है। अब तू अगर खुदाई का दावा करता है तो तू भी किसी दिन जो है जरा पश्चिम से निकाल दे, पश्चिम से निकाल दे। मबहूत हो गया, लाजवाब हो गया, लाजवाब हो गया। तो जब इस तरह की बात आज तक हम आप जानते हैं, उस दौर के लोग तो और ज्यादा जानते होंगे, बहुत करीब की बात थी। और मैदान सहबा में आपने सूरज को निकाल दिया पश्चिम से, डूबे हुए सूरज को निकाल दिया। जो सवाल किया था हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने, मबहूत हो गया, जवाब नहीं दे सका, जो खुदाई का दावा करता था। और इसी बात पे तय हुई बात की सिवाय उस खुदा के कोई दूसरा नहीं है जो सूरज को वहां से निकाल दे पश्चिम से। इसी दिन सुबह को पश्चिम से निकाल दे सूरज को। ये किसी की हिम्मत नहीं है, न पावर है किसी के पास। तो अब अल्लाह ने देखा कि बड़ा नाजुक मसला है, कुरान का फैसला है। सूरज वही निकाल सकता है जो हकीकी खुदा हो, जिसे इब्राहिम ने बताया था। बड़ा नाजुक मसला है और मेरे महबूब ने निकाल दिया, पश्चिम से निकाल दिया है। कहीं लोग खुदा न मान लें, मेरे महबूब को कहीं खुदा न मान लें कि यही खुदा है। खुदा मानने को रोका गया और कहा गया कुल इन्नमा अना बशरुन, मेरे महबूब आप कह दीजिए, मजबूरी है, मैं नहीं कह सकता। मैंने यासीन कहा, ताहा कहा, मैंने तो सब कुछ कहा।
اب میں یہ کیسے کہہ دوں کہ تم بشر ہو؟ میری محبت یہ گوارا نہیں کر رہی ہے. میں اگر کہہ دوں گا تو دنیا میں مثال بن جائے گی، بن جائے گی. کتنوں کوئی کاٹ کرے گا لیکن دلیل قائم رہے گی وہ. تو اس لیے محبوب بڑا نازک وقت ہے، کہیں لوگ آپ کو خدا نہ کہہ دیں. اس لیے قل ان کنتم انا بشر، اے میرے نبی آپ کہہ دیجئے میں تمہارے جیسا بشر ہوں. قل انما انا بشر مثلکم، میں تمہاری جیسا بشر ہوں. خدا نہ مان لے کوئی. مناظرے میں یہ بات طے ہوئی تھی کہ وہی نکال سکتا ہے جو حقیقی خدا ہو، اور یہاں میرے محبوب آپ نے نکال دیا ہے. تو اس لیے آپ کہہ دیجئے کہ میں تمہاری جیسا بشر ہوں. سبحان اللہ، سبحان اللہ. کیا بات ہے. اب اگر ایک کوئی بڑا آدمی ہو اور چھوٹا اس سے جو ہے دعا کرا رہا ہو، اور وہ بڑا جو ہے یہ کہہ دے کہ میں بڑا گنہگار ہوں، مجھ سے کیا دعا کرا رہے ہو؟ دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ مجھے معاف فرما دے، ہے نا. تو اب اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ چھوٹے کی بات جو سمجھ رہا ہے وہ نہیں سمجھ پائے گا. چلیے تو ہم سے زیادہ جو ہے. تو اب لیکن یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ اس کی خاکساری ہے، یہ بڑے کی انکساری ہے، خاکساری ہے جو کہہ رہا ہے کہ میں اس لائق نہیں ہوں، میں تو خود ہی گنہگار ہوں، میں کیا دعا کروں، ہے نا. تو اس لیے جو ہے آپ بطور خاکساری، ہے نا، آپ لوگوں میں کہہ دیجئے بڑا نازک مسئلہ ہے، کہیں لوگ خدا نہ مان لیں آپ کو. اس لیے آپ کہہ دیجئے کہ میں تمہاری جیسا بشر ہوں. تو ابھی حرام زادے جو ہے بشر ہی ماننے لگے. اس دنیا میں کوئی ایسا بشر بھی پیدا ہوا کہ ان کی مثال پر ہمارے جیسی ہوگی؟ بتائیے کوئی ایسا انسان کوئی آج تک پیدا ہوا جیسے نبی پیدا ہوئے؟ نبی تو پیدا ہوئے تو آسمان کے ستارے نیچے آ گئے، پوری دنیا پورا علاقہ جگمگانے لگا. اتنی روشنی کہ کہاں کا کنگورا نظر آنے لگا، گر گیا. کہاں کا؟ کیسر و کسرا کا. اور حضرت آمینہ خاتون رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا. جی ایسا کوئی بشر پیدا ہوا ہو تو بتا دے، تب نے مثال دی جائے. وہ تو نازک وقت تھا، اور یہ کفاروں سے خدا کہلانے سے بچانا تھا. اس لیے اللہ نے کہا کہ محبوب کہہ دو کہ میں تمہاری جیسا بشر ہوں. مگر وہ ہے نہیں ہمارے جیسے، اس لیے کہ ہمارے ان کے جیسا کوئی آج تک نہ ہوا نہ ہوگا. تو پھر ہم ان کے جیسے کیسے ہو گئے؟ کیسے ہو سکتے ہیں؟ سبحان اللہ.